अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? यकीनन खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। अभी मैं लस्सी बनाने लगी हूँ। सर्दी काफ़ी थी लेकिन फिर भी आप कहेंगे लस्सी इस मौसम में, तो वो इसलिए क्योंकि हस्बैंड गए थे कार अपनी छोड़ने, सर्विस के लिए देने जाना था उन्होंने। तो जब वो छोड़ के वहाँ आए हैं तो भागते हुए उनको आना पड़ा था क्योंकि उन्होंने काम स्टार्ट करना था अपना तकरीबन 9:30, तो इतना टाइम नहीं था उनके पास। तो फिर वो जब भागते हुए आए हैं तो उनको ये था कि उनको पानी की शदीद ज़रूरत है, तो वो कहते मुझे पानी की बजाय अगर तुम लस्सी बनाओ तो ज़्यादा अच्छा है मेरे लिए। तो फिर मैंने कहा चले ठीक है, अगर आपका दिल करता है तो मैं बना देती हूँ। तो फिर मैंने उनको लस्सी बना के दी थी। अभी जो मैंने लास्ट वीडियो अपलोड की थी उसमें मैंने अपने बेटे के नाम का ज़िक्र किया था कि मेरे बेटे का नाम हसन हुसैन है। तो मैंने साथ ये भी कहा था कि मुझे नहीं पता कि आप इसके बारे में क्या कहेंगे, मतलब नाम के बारे में कुछ कहेंगे ऐसा। तो उस पे मुझे काफ़ी कमेंट्स आए थे कि आपने ऐसा क्यों कहा कि हम नाम को लेके ऐसा कहेंगे, नाम बहुत प्यारा है। जी हाँ, नाम तो बहुत प्यारा है लेकिन मैंने इस सेंस में नहीं कहा था। मैंने इसमें कहा था कि जब हमने नाम रखा था, ज़ाहिर है हमने अपनी फैमिली से तो डिस्कस करके ही रखा था, लेकिन जब बाहर लोगों को पता चलता था, फुल नेम पूछते थे तो हम उनको ज़ाहिर है हसन हुसैन ही बताते थे। तो जिस तरह से वही पुरानी बातें चलती आती हैं, कुछ लोग ख़त्म ही नहीं करते। आजकल तो काफ़ी ख़त्म हो गई हैं लेकिन फिर भी कुछ जगह पे ऐसा है कि वो माइंड में रखते हैं, नहीं उसको चेंज करते। तो कहते थे कि आपने 2 नाम एक बच्चे के रखते हैं जो रखे हैं जो कि नहीं रखते। जैसे अहम ही बातें करते हैं कि वो बहुत भारी होते हैं, बच्चा ठीक नहीं रहता, बच्चा सेहतमंद नहीं रहता, आपका बच्चा ऑलरेडी कमज़ोर है, आपने 2 नाम रखे हैं, एक करें इसको। इस तरह की बातें जब करते थे ना, इसलिए मैंने जब वीडियो में भी नाम का जिक्र किया तो साथ मैंने इसलिए कहा था कि मुझे नहीं पता कि आप इसको कैसा कहेंगे। वैसे ये तो बहुत नाम होते हैं, जैसे 2 भाई हों, एक का नाम हसन रख देते हैं, एक का हुसैन रख देते हैं। तो इस सेंस में तो काफ़ी लोग रखते हैं, माशाल्लाह नाम बहुत प्यारे हैं। लेकिन हमने एक ही बच्चे के 2 नाम एक साथ ही आ गए हैं। डिटेल मैंने लास्ट वीडियो में वैसे भी बताई थी लेकिन फिर भी मैंने इसलिए कहा था और मेरा कोई मतलब नहीं था। माशाल्लाह नाम वैसे ही प्यारा है और सबको अच्छा ही लगता है। बस यही मैं कहना था कि आपने जो मुझे काफ़ी कमेंट्स किए थे कि आपने ये क्यों कहा, तो मैंने सोचा कि मैं उसका जवाब अभी दे देती हूँ, ये ज़्यादा इजी है मेरे लिए। बेटे के लिए लूडो ऑर्डर की थी तो वो आ गई थी, देख रहे थे, अच्छी थी लेकिन सेम पाकिस्तान जैसी नहीं थी और यहाँ तो काफ़ी महंगी चीज़ें भी मिलती है, तो फिर क्या करे अगर कोई लेनी हो तो। आज मैं आपके साथ जो बात करूँगी वो मुझसे कहते भी थे, पूछते भी थे कि आप अपने घर का जो बजट है उसको किस तरह से मैनेज करते हैं, कैसे करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे एक बात ऐड करना चाहूँगी कि हमारा जो घर है ये हमने मॉर्गेज पे लिया है। यहाँ जितने भी लोग रहते हैं तकरीबन 99% जो लोग हैं ना वो मॉर्गेज पे ही लेते हैं। तो लेना पड़ता है, मजबूरी होती है। जितना हम रेंट देते हैं उतनी ही घर की मॉर्गेज होती है। या तो फिर सारी उम्र हम रेंट देते रहें और यहाँ हम मॉर्गेज पे ले लें। मॉर्गेज का ये होता है कि चले कुछ सालों बाद हमारा अपना तो हो जाता है ना। मुझे पता है कि ये इस्लाम में जायज़ नहीं है, हम बहुत इस तरह की बातें भी करते हैं, लेकिन हर एक का जैसे उन्होंने लोगों ने अपने ही कानून बनाए हुए हैं। हम अगर अपनी बात करें तो मैं ये भी नहीं कहूँगी कि हम बहुत कोई नेक इंसान हैं, हम बहुत अच्छे हैं, बिल्कुल भी नहीं है, हम बहुत ही गुनाहगार हैं। मैं कभी भी खुद को बहुत अच्छा नहीं कहूँगी। और कुछ जो मुफ्ती हैं ना यहाँ या अमेरिका में कहीं भी और इस तरह के बाहर किसी भी कंट्रीज़ में, तो उन्होंने कुछ अपने जो फतवे दिए हैं वो ये दिए हैं कि आप एक घर बाई कर सकते हैं मॉर्गेज पे जिसमें आपने रहना हो, और प्रॉपर्टी लेके आप नहीं दे सकते, मतलब बिज़नेस के तौर पे नहीं आप ले सकते। एक प्रॉपर्टी की इजाज़त है कि आप वो मॉर्गेज पे ले सकते हैं क्योंकि यहाँ फिर हर एक की ज़रूरत होती है, नहीं होता या तो सारी ज़िंदगी हम रेंट पे ही रहते रहें या कुछ ऐसा। और दूसरी बात ये भी होती है फिर कि अगर आपके पास ज़्यादा डिपॉज़िट है देने को फिर तो बहुत अच्छी बात है, आप ज़्यादा डिपॉज़िट दें और जल्दी कुछ, जहाँ कुछ लोग करते हैं 25 ईयर्स का करते हैं, कुछ 20 का करते हैं, तो आपके पास अगर पैसे ज़्यादा हैं पहले देने के लिए वो दें और साथ आप 5-6 साल तक का ईज़िली कर सकते हैं अगर आप चाहें कि आपने सारा कर्ज़ा उतारना है, क्योंकि साथ इंटरेस्ट होता है, वो फिर ज़ाहिर है एक्स्ट्रा पैसे होते हैं, उतनी रकम हम दे नहीं रहे होते जितना उन्हें एक्स्ट्रा सूद देना पड़ता है, तो वो हराम है। इसलिए मैंने इसलिए बताया कि मुझे आपके साथ कोई झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है। ना तो हमने सारा कैश दे के लिया था, ठीक है, हमने अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी रकम उनको दे दी थी, लेकिन फिर भी जो मॉर्गेज है वो हम चाह रहे हैं कि हमारी 5-6 साल तक ख़त्म हो जाए, क्योंकि जल्दी हम इस कर्ज़ से ना जान छुड़वाना चाहते हैं। और इसके लिए जो हमारा बजट होता है वो हम किस तरह से करते हैं, अभी मैं इस टॉपिक पे आती हूँ कि बजट को हम किस तरह से मैनेज करते हैं। तो हमने कोई इस तरह से बजट बना के नहीं रखा, मतलब कुछ का प्लान होता है वीकली कि उन्होंने क्या करना है, चीज़ें लिख के रखी होती हैं, ऐसा हम बिल्कुल नहीं करते। हाँ, ये बात ज़रूर करते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा काफ़ी खर्चे निकल आते हैं घर के, वो हम ख़त्म कर देते हैं।
مطلب یہاں تو ابھی آپ اپنی خواہشات جو ہیں وہ پوری کر لیں، اور یہاں آپ قرض سے جان چھڑوا لیں. ایک ہی کام ہو سکتا ہے ایک ٹائم میں. چھوٹی چھوٹی خواہشات آپ پوری کر سکتے ہیں لیکن بہت بڑی بڑی نہیں. جیسا کہ ابھی میرے ہسبینڈ کے پاس بہت اچھی کار نہیں ہے، ٹھیک ہے اچھی ہے ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، لیکن پھر بھی اتنی نہیں ہے جیسے BMW نہیں ہے، کوئی آؤڈی نہیں ہے، کوئی مرسیڈیز نہیں ہے، اس ٹائپ کی کوئی کار نہیں ہے ان کے پاس. لے سکتے ہیں لیکن جو پیسے ہم نے کار پہ خرچ کرنے ہیں اگر وہی گھر کے قرض کے لیے چلے جائیں تو وہ زیادہ اچھی بات ہے کہ ہم جلدی ہی اس جو پھنسے ہوئے ہیں نا ایک سود میں، انٹرسٹ میں، وہ ختم ہو جائے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہم زیادہ سوچتے ہیں، نہیں کرتے ویسا. اور دوسرا یہ کہ جتنے بھی گھر کے ایکسٹرا چیزیں ہوتی ہیں، جیسے کچھ لوگ فریج کی بھی انشورنس کروا لیتے ہیں، وہی رقم چھوٹی ہی ہوتی ہے لیکن اگر منتھلی اور آپ سالوں میں دیکھیں تو وہ کافی ہو جاتی ہے زیادہ. فریج کی کچھ لوگ انشورنس کرواتے ہیں، کچھ لوگ واشنگ مشین کی کرواتے ہیں، جتنی بھی اس طرح کی الیکٹرک کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں ان پہ زیادہ لوگ جو ہے انشورنس کروا لیتے ہیں، لیکن ہم نہیں کرواتے. جتنی ان کی وارنٹی ہو اس کے اندر جو ہو ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم نہیں کرتے کیونکہ ویسے بھی 4-5 سال بعد چیز ویسے ہی بیکار ہو جاتی ہے. تو ایویں ہم ایکسٹرا ان کو بھی دیتے رہیں پہلے، اور بعد میں ہم پھر سے نیو چیز لیں تو اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کے بعد اگر یہاں مین جو میں ابھی بات کروں گی وہ یہ ہے کہ آج کل جیسا کہ انٹرنیٹ کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ ٹی وی جو اتنا ہے جس طرح اسکائی اور جو ورجن میڈیا وغیرہ ہے وہ اتنا یوز نہیں کرتے. تو ایویں ہم فضول میں اس کا پے کر رہے ہوتے، تو ہم نے اس طرح کیا کہ اس کو ہم نے ختم کروا دیا کیونکہ اس کا بل زیادہ آتا تھا. اس کی جگہ ہم نے Amazon پرائم اور جو نیٹ فلکس ہے وہ لے لیا. ابھی ہم وہی یوز کرتے ہیں، اور ساتھ ظاہر انٹرنیٹ ہوتا ہے، وہاں یوٹیوب ہوتی ہے، کچھ بھی دیکھ سکتے ہیں، جو بھی چیزیں دیکھنا چاہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. اس لیے وہ جو ایکسٹرا بل تھا ہمارا اسکائی کا وہ ختم ہوا. اور جب اسکائی ختم ہوا تھی اس کے ساتھ ایک اور چیز ختم کرنا تھی، وہ یہ تھی کہ جو ہمارا ٹی وی لائسنس جاتا ہے وہ بھی ساتھ ختم ہو جاتا تھا کیونکہ BBC ہم نہیں دیکھ رہے تھے، کچھ بھی ایسا نہیں دیکھتے تھے. تو ان کو پھر ہم نے کال کی کہ ہمارے پاس یہ اسکائی بھی نہیں ہے اور ہم BBC بھی نہیں دیکھتے، ہمارے پاس صرف یہ نیٹ فلکس ہے اور Amazon ہے. تو پھر وہ کہتے کہ آپ ختم کر سکتے ہیں، آپ کو پے کرنا ضروری نہیں ہے. تو پھر ہم نے وہ بھی ختم کیا، اور جو ہمارا انٹینا وغیرہ تھا وہ بھی ہم نے ریموو کر دیا، اتار دیا چھت سے. تو ہمارے یہ جو پیسے ہیں یہ بھی بچ گئے. اس کے بعد جو بات آتی ہے شاپنگ کی، گروسری کی، تو وہ ہم کسی بھی بڑے بڑے اسٹور پہ جا کے شاپنگ نہیں کرتے. مطلب جیسے کہ موریسن ہے وہ کافی ایکسپینسو ہے، ٹیسکو بھی تھوڑا ایکسپینسو ہے، سینسبری بھی تھوڑا ایکسپینسو ہے. تو ہم اس کی بجائے لیڈل پہ جاتے ہیں جس کی فوڈ کی کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے اور پرائس تو کافی ریزنیبل ہوتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ جتنے بھی اس طرح کے بڑے بڑے اسٹور ہیں، ہم جو لیڈل سے شاپنگ کرتے ہیں ہماری ویک کی شاپنگ میکسیمم 28 یا 30 پاؤنڈ کی ہوتی، اس سے زیادہ نہیں ہوتی. یہی شاپنگ ہم نے 1-2 بار ٹیسکو سے کر کے دیکھی ہے اور وہ 40 سے اوپر ہو جاتی تھی، تقریباً 50 کے آس پاس ہو جاتی تھی. تو ہم سوچتے تھے کیا فائدہ وہاں جا کے شاپنگ کرنے کا، اور وہاں کا فروٹ بھی مجھے اچھا نہیں لگتا تھا. پھر میں نے سوچا کہ نہیں، ہاں لیڈل ہی میں ٹھیک ہے، پرائس بھی ٹھیک ہے، تو اس حساب سے بھی کافی جو بچت ہے نا وہ ہو جاتی ہے. اسی طرح سے ہمارا جو بجٹ ہے وہ ہوتا ہے. ویسے ہم نے کوئی لکھا نہیں ہوتا کہ ہم نے کتنے سپینڈ کرنے ہیں، اگر لکھ کے رکھیں تو ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کام اس طرح کے نکل آتے ہیں جو کہ ہم نے سوچ کے نہیں رکھے ہوتے. جیسے کوئی کار خراب ہو گئی، پانی کا مسئلہ ہو جائے تو ہمیں وہ ٹھیک کروانا پڑ جائے، یا کچھ اس طرح کی چیزیں جو ہیں گھر میں وہ نکل ہی آتی ہیں. تو ہم نے کچھ لکھ کے نہیں رکھا، بس ہم آرام سے چلتے ہیں کہ ہم بہت زیادہ خرچہ جو ہے وہ نہیں کریں. اور اس کے لیے مجھے لگتا ہے کہ ہم خود ہی نا اگر اس پہ عمل کریں گے، ہم ارادہ کر لیں گے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، تو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا ہمت مرداں مدد خدا. تو آپ چاہیں تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. بس ٹرائی کریں، سوچیں کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے اور آپ کر لیں گے. اس کے لیے کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں، کوئی پلان بنانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بس ہمت کرنے کی ضرورت ہے اور ایک قدم اٹھانے کی ضرورت ہے. ایک قدم آپ اٹھا لیں، پھر دوڑ لگائیں گے. آپ ایک قدم نہیں اٹھائیں گے تو پھر وہیں کے وہیں رکے رہ جائیں گے اور وہیں کے وہیں بیٹھے رہیں گے. خیر یہی تھی میری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.